concept in Pakistan of strategic depth. We believe that we should not ever interfere in the internal affairs of Afghanistan. Let the Afghans decide what they want, and we should facilitate the peace process. The Taliban delegation wanted to meet me a few months back, but the Afghan government at that point did not want me to meet them. So I did not meet them, but now when I go back, after meeting President Trump and also I've spoken to President Ghani, now I will meet the Taliban and I will try my best to get them to talk to the Afghan government. Unfortunately, where things went wrong, where I blame my government, that we did not tell the US exactly the truth on the ground. The relationship has to be based on mutual trust. And trust me that I will be telling the truth. I will be telling the US what we can do in this peace process. Pakistan is now trying its best to get the Taliban on the table to start this dialogue. वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान का जो दौरा अमेरिका का रहा। दौरा जो 2 रोज़ का था वो ख़त्म हो गया है और काफ़ी उसके ऊपर जो रिपोर्टिंग हुई या जो रिएक्शन आ रहा है वो मुस्बत है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमेरिकन ऑफिशियल से जो मुलाकातें की उसमें उन्होंने कहा कि वो कोशिश करेंगे कि जो अमेरिका और पाकिस्तान की अब ताल्लुकात हैं या रिलेशनशिप है वो सच्चाई की बुनियाद पे हो। साथ में उन्होंने कहा कि अफ़गान पीस अमल, अफ़गान पीस टॉक्स जो हैं उनको वो कामयाब करने की अपनी तरफ से हर कोशिश करेंगे और इसी हवाले से वो अफ़गान तालिबान से मुलाकात भी करेंगे। उन्होंने कहा कि माजी में भी वो मुलाकात करने के लिए तैयार थे, मगर अफ़गान हुकूमत को रिजर्वेशंस थी इस हवाले से, इसलिए उन्होंने मुलाकात नहीं की, मगर अब वो मुलाकात करेंगे ताकि ये जो प्रोसेस है इसको आगे बढ़ाया जा सके। उन्होंने बार बार अपनी हर मीटिंग के अंदर, हर इंटरेक्शन के अंदर ये यकीन दिलाने की कोशिश की कि पाकिस्तान अपनी हर कोशिश करेगा, पॉसिबल कोशिश करेगा ताकि अफ़गानिस्तान के अंदर जो पीस टॉक्स हैं वो कामयाब हो सकें। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने भी इसी हवाले से ये कहा कि उनके ख़याल में पाकिस्तान इस हवाले से एक बहुत क्रूशल और क्रिटिकल रोल प्ले कर सकता है और उसके ही जो एक्शंस हैं उससे ये टॉक्स कामयाब हो सकती हैं। अमेरिकन थिंक टैंक USIP में ख़िताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने तारीख़ी हवाले से भी बात की और उन्होंने रशियन इन्वेजन के ज़माने के हवाले से कहा कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेटिजिक डेप्थ की पॉलिसी थी, जो अफ़गानिस्तान को वो देखते थे कि वो स्ट्रेटिजिक डेप्थ प्रोवाइड कर सकता है पाकिस्तान को, वो गलत थी और अब पाकिस्तान इस तरह नहीं सोचता। और उन्होंने पाकिस्तान के एसेट्स के हवाले से भी बात की कि किस तरह माजी के अंदर जो मिलिटेंट्स थे उनको पाकिस्तान ने अपने एसेट्स के तौर पे इस्तेमाल किया है। कुछ लोगों का ये कहना है कि ये एक पाकिस्तानी ऑफिशियल या पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की तरफ से पहली दफ़े इतना पब्लिकली एतराफ़ हुआ है इन बातों का, मगर साथ साथ ये तनकीद भी हो रही है कि कहीं वज़ीर आज़म इमरान खान ओवर कमिट तो नहीं कर रहा है पाकिस्तान का जो रोल है अफ़गान पीस टॉक्स में, या जो इन्फ्लुएंस पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के ऊपर एक्सरसाइज कर सकता है। और अगर कहीं ये पीस टॉक्स के अंदर हम अब डिलीवर ना कर पाए तो क्या उसका मलबा अमेरिका के गुस्से की शक्ल में हमारे ऊपर निकलेगा। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद डॉक्टर शीरी मज़ारी साहिबा, जो वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, तो सबसे पहले यही जो एक तनकीद हो रही है, दौरा बहुत कामयाब गया ऑब्वियसली, आई थिंक कि जितने भी उसके ऑप्टिक्स भी थे सब थे, एवरीबडी थिंक्स कि बहुत अच्छा गया, मगर एक तनकीद ये भी हो रही है या शायद कह सकते हैं कि ख़दशा है शायद कि कहीं वज़ीर आज़म साहब ओवर कमिट तो नहीं कर रहा है, क्योंकि हम काफ़ी अरसे से ये कोशिश करते रहे हैं कहने की कि अफ़गान तालिबान के ऊपर हमारा असर रसूख है बट लिमिटेड है, मगर अब लग रहा है कि जैसे हम कमिट कराए हैं कि हम उनसे ये करवा लेंगे। नहीं, ऐसे नहीं हमने कहा। देखिए, एक तो पहले मैं एक कमेंट ज़रूर करूँगी कि मैं समझती हूँ कि इस लेवल के दौरे की 2 एस्पेक्ट्स होते हैं। एक तो होता है कि बिजनेस एट हैंड, वो, लेकिन ऑप्टिक्स बड़े इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि आपको पता है इससे पहले अगर आप पिछला दौर याद करें जब हमारे PMs पर्चियाँ निकाल रहे होते थे, मोमेंट्स ऑफ साइलेंस, जो कॉन्फिडेंस प्राइम मिनिस्टर साहब ने दिखाई है फ्रॉम द हैंडशेक
जब तक प्रेस टॉक की सारा, और USIP में भी, और खुल के बात की, नोट्स की उनको ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि वो कन्विक्शन से बोलते हैं। आपको पता है उनकी पोजीशन अफ़गानिस्तान पे, डायलॉग पे बहुत अरसे से यही रही है। हुकूमत ने अब अडॉप्ट की है, लेकिन उनके तो जो कश्मीर के भी उन्होंने हमेशा कहा अकॉर्डिंग टू द विशेस ऑफ द कश्मीरीज, डायलॉग पे आके बात करें। तो ये उनकी कन्विक्शन है और उनको समझ आती है इन बातों की, तो उनको नोट्स वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। इस वास्ते मैसेज क्लियरली दिया। ओवर कमिट कि हमने बिल्कुल नहीं किया। हमने बल्कि प्राइम मिनिस्टर ने, ये पहली दफ़ा मेरे ख्याल में किसी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि हम बताएंगे अमेरिका को क्या हम कर सकते हैं और क्या हम नहीं कर सकते, ताकि डिमांड्स ऐसी हों जो रैशनलाइज हों, जो रियलिस्टिक हों। और डॉक्टर साहबा, जो वज़ीर आज़म साहब ने बहुत फ्रैंकली बात की, स्ट्रेटिजिक डेप्थ की, और माजी में जो हमने एसेट्स रखे उसके ऊपर दो तरह के रिएक्शन आ रहे हैं। एक ये है कि बहुत फ्रैंकली बात की, और दूसरी तरफ ये आ रहा है कि ये कहने की ज़रूरत नहीं थी। उसको आप किस तरह देख रहे हैं? आरिफा, मैं समझती हूँ पहले तो खान साहब की जो पॉजिटिव चीज़ है और जो उनका एक बहुत क्या एसेट उनका अपना है कि वो सिंसियरली और साफ बात करते हैं। तो इसमें कोई छुपी हुई बात तो नहीं। हम सब कब से लिखते रहे हैं कि ये गलत है मिलिटेंट्स को सपोर्ट करना, एसेट्स को। हम कहते रहे हैं कि डायलॉग आपने हमेशा करना है, मिलिट्री मीन्स से कुछ नहीं होगा। तो आई डोंट थिंक इसमें कोई ऐसी चीज़, नई चीज़ है। और हर मुल्क को अपने आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और लीडरशिप को, कि जो गलतियां माजी की हैं उनको आप मान लें, कौम को भी बताएं। और इसमें क्या हर्ज क्या है अगर आप मानते हैं कि अब अमेरिका ने कम गलतियां की हैं, वियतनाम से ले लें अब तक। मतलब है कि नहीं, आई थिंक कि वो प्रोबेबली शायद थोड़ी सी तनकीद इस तरह होती है कि अपोजिशन की तरफ से आती है कि अगर कोई और लीडर ये बात करता तो उनके ऊपर फौरन ट्रीजन का या इल्ज़ाम लग जाता। नॉट एट ऑल। नवाज शरीफ साहब ने एक दो जो इस तरह की गुफ्तगू की थी तो उसके ऊपर बहुत मसला बना था। आई डोंट थिंक सो। आई थिंक किसी पे ना लगता अगर उनके पास करेज ऑफ कन्विक्शन होती और इस तरह बात करते अमेरिकन लीडरशिप के साथ, जैसे प्राइम मिनिस्टर खान साहब ने की है। सो मैं समझती हूँ कि उन्होंने इन ऑल ऑनेस्टी, और इसी वजह से क्रेडिबिलिटी पाकिस्तान की बढ़ती है जब आपकी लीडरशिप एक ऑनेस्ट पैगाम देते हैं, उसमें वाजे हो जाते हैं दूसरी साइड को भी कि आप जो कह रहे हैं आप सच बोल रहे हो और आपकी नीयत भी साफ है। तो मैं समझती हूँ। और देखिए, लुक एट अभी पाकिस्तान को कितने सालों से हर अमेरिकन लीडरशिप गाली गलोच कर रही होती थी, या पाकिस्तानी ये हैं वो हैं। अब ट्रंप ने मिलते ही क्या कहा कि ग्रेट लीडर, ग्रेट एथलीट, और पाकिस्तानीज़ की तारीफ़ की, वेदर इट वाज जस्ट लाइक दैट और नॉट, बट लैंग्वेज जो बदली है और जो टोन बदली है, मैं समझती हूँ ये डिप्लोमेसी में और इंटरनेशनल रिलेशन में फ़र्क पड़ता है इससे। वो तो बिल्कुल आप सही कह रही हैं, और बहुत अच्छी ऑप्टिक्स थी, बट शायद हमें ख़दशा यही है कि अगर वो डिलीवरी ना हुई उनकी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक तो कहीं प्रॉब्लम हमारे लिए तो नहीं पैदा होगा। ये तो अब आगे चल के देखेंगे, बट आई थिंक एक बात तो क्लियर है कि प्राइम मिनिस्टर ने अमेरिकन को क्लियर कट मैसेज दिया है कि हम उतना ही करेंगे जितना हम कर सकते हैं, और हम सिंसियर हैं और हम बातचीत करेंगे। तो एज लॉन्ग एज ये हमारी ऑनेस्टी है और एफर्ट सामने वाजे हो जाएगा कितना एफर्ट हम कर रहे हैं, तो वो मैसेज कन्वे हो जाएगा। डॉक्टर साहब, वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक है। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम डॉक्टर शीरी मज़ारी से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाजरीन, हम गुफ्तगू करें डॉक्टर शीरी मज़ारी से, और हम बात करें वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का जो अमेरिका का दौरा रहा। डॉक्टर साहब, एक और जो बहुत हमारे लिए मुस्बत डेवलपमेंट है, मगर ऑब्वियसली भारत से उसका रिएक्शन बहुत नेगेटिव आया है, वो ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ऑफ़र की है मीडिएट करने की, मगर द इंडियंस हैव रिफ्यूज़्ड, और ये तो शायद मेरे ख्याल में उनके कहने से पहले ही हमें मालूम था। तो ये हमारे लिए कितना मुस्बत है कि नहीं? हम तो बड़ा हमने वेलकम किया है, क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स झूठ तो नहीं बोल सकते, और उन्होंने पूरी गुफ्तगू रिलेट की है। उन्होंने ये नहीं कहा आई एम रेडी टू मीडिएट, ने कहा मोदी ने मुझे कहा कि डू यू वांट टू बी आर्बिट्रेटर और मीडिएटर। तो उन्होंने पूछा क्यों, कि नहीं किधर, वेयर, तो उसने कहा कश्मीर। तो
اب اتنی پوری یا تو وہ کہتے ہیں صرف کہ مجھے کہا ہے اور میں تیار ہوں تو ہم سمجھتے ہیں مے بی، بٹ پوری کانورسیشن ایک ریپیٹ کی ہے جو کہ انڈینز کانورسیشن کو نہیں ڈینائی کیا. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ، دس از بٹوین انڈیا. اب انڈین پرائم منسٹر ہی کلیریفائی کر سکتے ہیں. انڈین فارن آفس نے تو ڈینائی کیا ہے، انہوں نے کہا ایسی بات نہیں ہوئی، بٹ ہی ہیز کوٹڈ موڈی. تو موڈی کو آ کے ڈینائی کریں. اگر وہ ڈینائی کرتے ہیں تو ہی از اکیوزنگ the president of the US of lying, and he which can't is do not that کیونکہ ان کی particularly اپنی correct. trip آ رہی ہے امریکہ کی. اور اگر وہ کہتے ہیں میں نے کہا ہے تو اس کا مطلب ہے انہوں نے اور اچھا ریورسل کیا ہے. لیکن ہندوستان کی ایک obdurate ڈھیٹ پنا کہہ لیں کہ صرف بائی لیٹرل ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا، وہ پالیسی اب ختم ہو گئی ہے. اس کا مطلب اس کے بعد تو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے کہ اگر یہ، اور مجھے تو کوئی ایسا ایویڈنس نہیں، یا میں کیوں ڈاؤٹ کروں کہ امریکن پریزیڈنٹ اتنا بڑا جھوٹ بول سکیں گے، ان کو کیا فائدہ. اور بائی دی وے آج ان اسپوکس پرسن نے کلیریفائی کیا ہے کہ the president does not lie. جی بالکل. اب امریکن پریزیڈنٹ کے تو اگر آپ نے بلیو کرنا ہے مودی کو اور ٹرمپ کو، تو میرا خیال میں ٹرمپ بہت اوپن ہیں، بہت ان آرتھوڈاکس ہیں، لیکن بولتے بات وہ جس کی وجہ سے لوگ ان کو کمپیئر بھی کرتے ہیں عمران خان سے. Well, I don't think ہے، but do you think اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ جو بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہے اس پہ کوئی فرق پڑ سکتا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ہندوستان اور امریکہ کے کچھ پرابلمز اور ہوں گے. ابھی کچھ ہفتے پہلے آپ کو پتہ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ ہندوستان فری رائڈ لے رہا ہے ٹریڈ پہ اور ہم نہیں یہ ہونے دیں گے اب. تو وہ بھی کچھ اریٹنٹس ہیں. اور اگر یہ ایشو بھی اب آ گیا ہے تو میں سمجھتی ہوں پاکستان کے لیے ون ون ہی ہے. اب یہ ہندوستان اور امریکہ اپنے آپ میں سارٹ آؤٹ کریں. بٹ پہلی دفعہ ایک امریکن پریزیڈنٹ نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ امریکہ تیار ہے ثالث کا کردار کرے، which is good. جب دو سائڈز انٹرانسیڈنٹ ہوں تو اگر ایک تھرڈ پارٹی، امریکہ تو ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے. ڈاکٹر صاحبہ وقت کم رہ گیا اور ایک آخری سوال آپ سے بہت ضروری ہے کیونکہ آپ ہیومن رائٹس کو بھی دیکھتی ہیں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ایک سے زیادہ مرتبہ پریس فریڈم کے حوالے سے سوال ہوئے امریکہ کے اس دورے پہ، اور انہوں نے جواب تو دیا بٹ وہ جواب سب کو کنونس نہیں کر پایا کہ اور یہ اب آ رہا ہے الزام اور بہت سے لوگ محسوس بھی کر رہے ہیں کہ پریس فریڈم آپ کی حکومت کے نیچے سفر کر رہی ہے. دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو تو کنونس کر دیا انہوں نے. نہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نہیں، آپ ہمیں بھی کنونس کریں نا. نہیں، ایشو یہ ہے کہ ہر حکومت کو مسئلے مسائل میڈیا سے ہوتے ہیں، لیکن ہماری کمٹمنٹ ہے ٹو اے فری میڈیا. خان صاحب نے تو خود USIP میں کہا کہ سوشل میڈیا اور میڈیا چینلز کے جب کھلے ہیں تو اس سے PTI کو بہت فائدہ ہوا ہے کیونکہ ہمارے پاس فنڈز نہیں تھے یہ وہ، تو ہمیں میڈیا ایکسس ملا. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ جیسے مریم نواز صاحبہ جیسے لیڈرز پہ جو بین لگائے وہ غلط لگائے. دیکھیں یہ ایک ڈیبیٹ چل رہا ہے، بٹ یہ تو بات صحیح ہے. دیکھیں ایک کنوکٹڈ پرسن کو دنیا میں کہیں نہیں ٹی وی ٹائم ملتا. لیٹس بی ویری کلیئر. اب وہ ڈیبیٹ چل رہی تھی، ایک میری اپنی فرینڈ ہے جرنلسٹ جنہوں نے ٹویٹ کیا کہ وہ کنوکٹڈ نہیں ہے. میں نے ان کو کہا کہ ان کا سینٹنس سسپینڈ ہو گیا ہے لیکن کنوکٹڈ ہے، ان کی کنوکشن سسپینڈ نہیں ہوئی. تو ہم جو سوال کرتے ہیں میڈیا سے کہ ہمیں بتا دیں دنیا میں کون سے ملک میں کنوکٹس کو ایئر ٹائم ملتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ. آلویز اے پلیجر ٹو ہیو یو آن دا شو. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سینیٹ کی، جہاں چیئرمین سینیٹ کو ہٹانے کے لیے نو کانفیڈنس موو اپوزیشن پلان کری ہے. اسٹے ود اس. نے ایک سٹانس یقینی طور پہ اپنا لیا ہے، لیکن ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ شاید اس کے کچھ ایسے نتائج نکلیں جو اس پورے ہاؤس کے لیے شاید مناسب نہ ہو. اسی کے لیے ہم نے مناسب سمجھا مولانا صاحب کے پاس آئیں. صرف یہاں آپ کا تشریف لانا کافی نہیں ہے، کچھ تجاویز بھی ایسی ہونی چاہیے کہ جس کو تمام سیاسی جماعتوں کے بیچ میں، اپوزیشن پارٹیوں کے بیچ میں زیر غور لایا جا سکے. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے سینیٹ کی،
اور اپوزیشن کی طرف سے جو نو کانفیڈنس موو پلان کی جا رہی ہے. حکومت پہلے تو یہ دعویٰ کرتی رہی کہ ان کو کوئی فکر نہیں ہے اس ایشو کی اور سینٹ چیئرمین جو ہے وہ بالکل تبدیل نہیں ہوں گے اور اپنی پوزیشن پہ کام کرتے رہیں گے, مگر لگتا ہے کہ اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ جو نمبرز گیم ہے اس میں وہ بہت پیچھے رہ گئے ہیں. اسی حوالے سے آج وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال اور سینٹ میں قائد ایوان سینیٹر شبلی فراز دونوں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرنے گئے اور ان سے ریکویسٹ کی کہ وہ اپوزیشن کو کنونس کریں کہ وہ جو نو کانفیڈنس موو ہے اس کو واپس لے لیں. جام کمال صاحب نے کہا کہ اگر یہ نو کانفیڈنس موو اس وقت جو ہے وہ کامیاب ہو گئی اور پروگرس کر گئی تو اس کے بعد خدشہ یہ ہے کہ ہر دوسرے تیسرے مہینے اس طرح کا کوئی نہ کوئی قدم جو ہے سینیٹ کے اندر کوئی نہ کوئی پارٹی اٹھائے گی اور اس سے انسٹیبلٹی کریٹ ہوگی. اور انہوں نے ساتھ میں یہ آفر بھی کی کہ اگر اپوزیشن جو ہے وہ یہ نو کانفیڈنس موو سینٹ چیئرمین کے خلاف واپس لے لیتی ہے تو جو حکومت کی ڈیپیوٹی چیئرمین کے خلاف نو کانفیڈنس موو ہے وہ حکومت واپس لے لے گی. مولانا فضل الرحمان نے ان کی بات سنی اور ان سے کہا کہ یہ فیصلہ جو تھا یہ جو اپوزیشن نے اکٹھے ہو کے کیا تھا اور اگر اس فیصلے کے اندر اب کوئی تبدیلی ہوئی تو وہ بھی اپوزیشن اکٹھا ہو کے ہی کرے گی. اور اس سے زیادہ انہوں نے نہ تو کوئی تسلی دی اور نہ کوئی کمٹمنٹ کی حکومت سے, مگر کہا یہ جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان کی کوششیں جاری رہیں گی اور شاید جام کمال صاحب جو ہیں اب شہباز شریف صاحب سے بھی ملاقات کی کوشش کریں گے تاکہ وہ ان کو کنونس کر سکیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی آج ایک جو پریس کانفرنس کی اس میں ان کی باتوں سے تو ابھی تک لگ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا ارادہ بالکل تبدیل نہیں کیا, کیونکہ انہوں نے بہت اعتماد سے کہا کہ جو سینٹ چیئرمین ہیں وہ تبدیل ہوں گے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک صاحب جو سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز کے. ویلکم ٹو دی شو سر. تھینک یو ویری مچ. سر تو یہ بتائیں کہ آج جو یہ ریکویسٹ آئی ہے حکومت کی طرف سے, کیا آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ گھبرا گئے ہیں اور اس لیے اب وہ آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں؟ پہلے تو ان کو بہت اعتماد تھا کہ وہ نمبرز پورے کر لیں گے اور آپ لوگ کامیاب نہیں ہوں گے. دیکھیے وہ تو کوئی بھی ہتھ کنڈا وہ جو خفیہ پیغامات ہیں وہ بھی آ رہے ہیں اور جو ظہور خفیہ میں پیغامات, پہلے تو اور قسم کے خفیہ پیغامات کی بات حکومت کیا کرتی تھی, اب آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو میں تو آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو ہو رہا ہے. جس آج بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہا کہ ہمارے لوگوں کو پیسوں کی دعوت دی جا رہی ہے اور انہوں نے کہا ان کے پیسے لے لو مگر ان کو ووٹ مت دینا. کتنے پیسوں کی آفرز ہو رہی ہیں؟ آپ کو بھی کوئی آئی؟ نہیں, مجھے تو نہیں آئی, میں تو بیٹھا ہی رہ گیا نہا دھو کے کپڑے پہن کے سوٹ پہن کے. مگر آپ نے جو ٹائی شائی پہنی ہوئی اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ کوئی بڑی اچھی جی میں نے ٹائی پہنی اس وجہ سے تھی, مگر آپ کے پروگرام کی دعوت آ گئی اور کوئی دعوت نہیں آئی. سو سیڈ, لفافہ نہیں آیا. جی لفافہ نہیں آیا. دیکھیں اگر آپ سیریس بات کرنا چاہیں تو ایک تو پہلی بات ہمیں کرنی چاہیے گورنمنٹ کے رویے پہ, حکومت کے رویے پہ. پہلے تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اپوزیشن یہ کیوں کر رہی ہے, اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جہاں پہ اپوزیشن نے ایسا نہیں کیا یا اپوزیشن ایسا کرنے کی اہلیت نہیں رکھتی نیشنل اسمبلی, وہاں پر کیا ہوا. صرف انتقامی کارروائی کرنے کے لیے یا کچھ لوگوں کی آواز بند کرنے کے لیے جو فلور پہ آتے تھے اور بہت شور مچاتے تھے, جو آئین سازی اور قانون سازی کی کارروائی کا طریقہ کار تھا اسی کو بند کر دیا گیا. ان کی طرف سے یہ الزام لگتا ہے کہ آپ پروڈکشن آرڈر کو استعمال کرتے ہیں ٹو کمپلیٹلی اوائڈ جیل, کہ مطلب کہ جو لوگ ہیں جن کے اوپر الزامات ہیں جو جیل میں ہیں یا نیب کی کسٹڈی میں ہیں وہ ساری کمیٹیز کی ممبرشپ لے لیتے ہیں, اس کے بعد وہ سارا وقت اسلام آباد میں گزارتے ہیں, تو وہ سارا جو ایک مقصد ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور آدھا وقت وہ لوگ پارلیمنٹ میں بھی نہیں ہوتے. اور یہ تو ہم نے بھی دیکھا ہے, تو ان کے بھی الزام میں تھوڑی سی تو کوئی سچائی ہے ہی صحیح نا, کہ مس یوز تو ہوتا ہے پروڈکشن آرڈر. اس کا مطلب ہے کہ پھر ملک سے پارلیمان کو بھی ختم کر دیا جائے نا. اگر پارلیمان ہی نہ ہوگی تو کسی کو پیش نہیں کرنا پڑے گا, یہ تو زیادہ بہتر طریقہ ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کیا مارشل لا لگا دیں, کیا کر دیں؟ دیکھیے یہ بھی سویلین وہ جو حکومت ہے اس کا طریقہ کار تو وہی ہے, کچھ فرق تو نہیں ہے زیادہ. آپ نے بہت سے غیر سویلین غیر جمہوری ادوار میں سے آپ گزری ہیں, اس وقت بھی یہی کچھ ہوتا ہے نا, کچھ اس سے زیادہ فرق تو نہیں ہوتا. تو آپ مجھے بتائیے کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں
کہ جی ہو سکتا ہے یہ بندہ ایڈوانٹیج لے لے تو وہ کیوں نہ کاروائی روک دوں آئین سازی اور قانون سازی کی. یہی کہا ہے نا میں نے بھی آپ کو, یہی کہا ہے. اب میں دوسری بات نہیں روک رہے نا, مطلب کہ اب دن کے اندر پارلیمنٹ کا سیشن اگر چند گھنٹے چلتا ہے تو اس کے بعد ایسا مت کیجیے. وی نو دیٹ آور لا میکرز آر ویری ہارڈ ورکنگ, آپ سب بہت محنت کرتے ہیں, تو آپ اگر 6 گھنٹے پارلیمان میں گزار سکتے ہیں تو اس کے بعد کمیٹی کے اندر. آپ کو معلوم ہے کہ 4-5-6 دن جو اجلاس چلتا ہے کتنی پارلیمانی کمیٹیز ہیں, اتنے تو کمرے بھی نہیں ہیں, تو میریٹ میں جا کے کریں گے. یعنی عجیب, یعنی لوجسٹکلی بھی آپ وہ نہیں کر سکتے. جی سڑک پہ جی بالکل کر سکتے ہیں, لیکن اندر سے کورم ٹوٹ جائے گا. یعنی آپ بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ بھائی کیونکہ یہ کچھ لوگ, مجھے لگتا ہے, مجھے شک ہے, میں نے کہا سر وہ الزام لگاتے ہیں اور اس میں تھوڑی سی, اور میں وہی تھوڑی سی سچائی کا جواب دے رہا ہوں کہ نقطۂ نظر یہی ہے کہ کیونکہ 3 یا 4 لوگ آ کے پارلیمان میں شور مچاتے ہیں, پروڈکشن آرڈرز لے کر آتے ہیں, وہاں پہ ان چیزوں کا تذکرہ کرتے ہیں جو ہم سننا نہیں چاہتے, میڈیا دکھانا نہیں چاہتا یا دکھا نہیں سکتا, اس وجہ سے کیوں نہ یہ کیا جائے کہ اس کو آئین سازی کو ہی روک دیا جائے. یہ ہے نقطۂ نظر. اور آپ کو یہ معلوم ہے, اگر آپ کو یہ باقی تمام باتیں معلوم ہیں تو آپ کو یہ معلوم ہے کہ اسپیکر صاحب کی ثوابدید ہے. وہ کسی کا پروڈکشن آرڈر کا اجرا کریں یا نہ کریں, ہم پروٹیسٹ کریں گے, لیکن یہ ان کی ثوابدید ہے. یعنی پروڈکشن آرڈر وہ کہیں میں نہیں دیتا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. سر اس کا سینٹ چیئرمین کے نو کانفیڈنس موو سے ہمیں کیا تعلق ہے؟ اب یہ یقین ہو چکا ہے کہ کوئی بھی شخص جو حکومت کی سپورٹ سے آئے گا وہ اس ایوان کے اندر آئین سازی اور قانون سازی نہیں ہونے دے گا. میں اس کا ثبوت آپ کو فراہم کرتا ہوں. یہ اب صادق سنجرانی صاحب کے بارے میں صادق سنجرانی صاحب کے بارے میں کہہ رہا ہوں. وہ ویسے پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ سے بھی آئے جی کوئی بات نہیں, جب آئے تھے اس وقت ان کا جمہوری حق تھا نا, ہم نے تو بہت پروٹیسٹ کیا تھا. وہ جمہوری حق تھا پی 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 کا جو انہوں نے کیا تھا. دیکھیں ہم نے تو بہت ناراضگی کا اظہار کیا تھا اور آج بھی کر رہے ہیں. لیکن اگر آج ان کا اعتماد جو چیئرمین سینٹ ہیں وہ کھو چکے ہیں, ہم نے اس وقت کہا ہم میجورٹی میں کیسے ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی ہمارے خلاف جائے اور کسی اور کو وہاں پہ کھڑا کر دے. ہم سب سے بڑی یہی ہمارا پروٹیسٹ تھا نا کہ غیر جمہوری رویہ. لیکن اس کے باوجود آئین, آج آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. یہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ کس وقت کس کے ساتھ کھڑا ہو. آپ اپنی کانسٹیچوئنسیز کی ترجمانی کرنے آتے ہیں, آپ کو یہ تو نہیں کہا جاتا کہ اب میرا جو مقدمہ ہے آپ نے. سر مجھے لگ یہ رہا ہے, and correct me if I'm wrong, کہ جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ اگر یہ اسپیکر صاحب نیشنل اسمبلی میں یہ پروڈکشن آرڈر والی بات نہ کرتے تو شاید آپ لوگ چیئرمین سینٹ کے اوپر یہ نو کانفیڈنس موو پہ پی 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 کو نہ سپورٹ کرتے. میڈم صرف یہ نہیں ہے, اگر مریم نواز صاحبہ کی پابندی نہ لگائی جاتی, آپ ان کا نام نہیں لے سکتی, میں لے سکتا ہوں, آپ نہیں لے سکتی. میں تو لوگوں کو, میڈیا کے لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں, ٹی وی پہ کہو مریم نواز, منہ سے نہیں نکلتا کسی کا مریم نواز. آپ کی مہربانی ہے, زیادہ تر لوگوں کے منہ سے نہیں نکل رہا اور آپ کو بھی اس کی سزا بھگتنی پڑے گی. یہ جو سارے اس کے پریسیڈنٹس تھے نا پریس فری کے, جو بات کریں یا آپ کی حکومت تو آپ نکالیں سامنے میرے رکھیں, کس جگہ کے اوپر یہ لکھا ہوا ہے کہ کسی کے اوپر کو مقدمہ چل رہا ہو, کون سا آئین ہے, کون سا قانون ہے جو روکتا ہے. سر اس وقت آپ اتھارٹیرین اتنی اتھارٹیز نہ بناتے. اتھارٹیز تو جو ادارے ہمیں سپورٹ کر رہے تھے وہ بند ہوئے تھے. جی ان جو ادارے جو ہمارے حق میں بات کرتے تھے, ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں, یا آپ نے ہی بنائی تھی, آپ نے ہی یہ قانون بنائے تھے سائبر کرائم کے اوپر. آپ کو یاد ہے کہ کس طرح آپ نے ریل روڈ کیا تھا. اس وقت کی حکومت کو سپورٹ نہیں کر پائیں گی, آپ نہیں کر پائیں گی سپورٹ, آپ نہیں کر پائیں گی. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ ادارے بنائے تھے ریگولیٹ کرنے کے لیے, انتقامی کارروائیاں کرنے کے لیے نہیں بنائے تھے. ایون جب بن گئے تھے اس وقت بھی وہ اینکرز اور وہ جو ٹیلی ویژن جو حق میں بات کرتے تھے ان کے ڈھکا ٹک بند ہونا شروع ہو جاتے تھے چینل شام کو. تو یہ آپ کیا بات کر رہی ہیں, آپ نہیں اس وقت اس کو سپورٹ کر سکیں گی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو رویہ ہے جو صرف محدود نہیں ہے اسپیکر صاحب کی جو انہوں نے کارروائی کی ہے اس پہ, جس کے زد میں فریڈم آف ایکسپریشن بھی آ چکا ہے, سیاسی. یہ ابھی فیصل آباد میں ریلی ہوئی, کوئی 10-15 لوگوں کے اوپر مقدمہ ہو گیا. کیوں ہو گیا؟ یہاں پہ سنیے جائیں گے, یہاں پہ 4.5 مہینے دھرنا ہوتا رہا, روز آپ نے شو دکھایا 4 بجے سے, خالی کرسیوں کے سامنے عمران خان صاحب بولتے رہے اور سب نے کہا ان کا جمہوری حق ہے. آپ نے لائیو دکھایا پارلیمان پہ حملہ, لائیو دکھایا پارلیمان پہ حملہ, لائیو دکھایا آپ نے پی ٹی وی کے اوپر حملہ, آپ نے شلواریں لٹکی ہوئی دکھائیں سپریم کورٹ کے اوپر, ایک حرف نہیں, سب نے کہا کہ بالکل ٹھیک. ہم نے, ہمارے دور میں ہوا نا یہ سب کچھ. آج وہ فریڈم کہاں ہے؟
आज आप रैली करने निकले तो आप पे मुकदमा बन जाता है, कोई दहशतगर्दी की दफा, कोई ना जाने किस किस्म की दफा। आपने भी पीटीआई की जो रैली को रोकने की कोशिश की थी, हमें याद है टियर गैस जो हुआ था, आपको याद है जो एसपी साहब को उन्होंने डंडों के साथ मारा था, उनका सर फ्रैक्चर हो गया था। आपको वो दूसरा धरना याद है, ये जो यहाँ पे हुआ था फैजाबाद चौक के अंदर, टियर गैस किया था, हर जगह पे टियर गैस किया था, सिर्फ उस वक्त जब हाई कोर्ट जब रोका था आपने, जब सुप्रीम कोर्ट पैनमा का चलिए, अगर आपने भी काफी देखिए, मैं तो अगर आप समझती हैं गलत, अब शायद सही अगर नहीं हो रहा, मगर जाती आपने भी बड़ा भरपूर मुकदमा लड़ा है पीटीआई का। मैं आपको ये कह रहा हूं कि अगर आप हकीकत में समझती हैं कि आज जो मीडिया के साथ हो रहा है, आज जो पार्लिमान के साथ हो रहा है, आज जो सियासी जमातों के साथ हो रहा है, हम यही करते थे, तो ठीक है, आपका पैगाम जाना चाहिए अवाम के पास अनमिटिगेटेड। आपका भी चला गया जी, लेकिन मेरा एक मिनट, लेकिन देखिए नुक्ता जो है वो ये है कि इन रवैयों की वजह से अब हमें एतमाद नहीं रहा कि कोई भी शख्स जो हुकूमत की सपोर्ट से आया हो वो एक नॉर्मल नेचुरल आर्बिट्रर के तौर के ऊपर कोई फोरम पार्लियामान का चला सकता है, चाहे वो ये बात साबित हो चुकी है। और बहुत शुक्रिया मुसद्दिक साहब, वी रन आउट ऑफ टाइम है। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे वफाकी हुकूमत ने जो प्लास्टिक शॉपिंग बैग्स के ऊपर बैन लगा दिया। स्टे विद अस। शॉपिंग बैग जिसको शॉपर बोलते हैं, 14 अगस्त से हम लोग जो है इसके ऊपर पाबंदी लगाने जा रहे हैं। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे इन्वायरमेंट या माहौलियात के हवाले से। वफाकी हुकूमत ने अनाउंस किया है कि 14 अगस्त के बाद इस्लामाबाद को बल्कि शॉपिंग बैग फ्री बना दिया जाएगा। जो प्लास्टिक के शॉपिंग बैग्स हैं जो बहुत इस्तेमाल होते हैं, जिनकी वजह से बहुत जो इन्वायरमेंट है उसको ख़राब करते हैं, उनका इस्तेमाल जो है वो बंद कर दिया जाएगा। हुकूमत ने ये कहा है कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने शॉपिंग सेंटर्स के मालिकान को बता दिया गया है कि वो इनका इस्तेमाल बंद करें, और जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको भी वार्न कर दिया गया है कि अगर वो ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे, तो बहुत फ़ाइन्स उनके ऊपर आयद हो सकते हैं। पाकिस्तान कहा जाता है कि दुनिया के उन ममालिक में है जहाँ जो क्लाइमेट चेंज है उससे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है, और ये जो प्लास्टिक बैग्स हैं इनके बारे में ये कहा जाता है कि इनकी वजह से जो क्लाइमेट है और जो एनवायरनमेंट है उस पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इन प्लास्टिक बैग्स का जो इस्तेमाल है या इसको बंद करना एक बहुत मुस्बत कदम है, मगर क्या इसको इम्प्लीमेंट करना इतना ही आसान होगा जितना हुकूमत की अनाउंसमेंट से लग रहा है? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोमी सलीम साहिबा, जो माहिर माहौलियात हैं। वेलकम टू द शो मोमी। तो बताएं कि ये अनाउंसमेंट तो आ गया है, एंड आई थिंक बहुत से लोगों ने इसको वेलकम भी किया है, एक बहुत मुस्बत कदम है, मगर इसको इम्प्लीमेंट करना सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक कितना आसान होगा? देखें, जो प्लास्टिक पोल्यूशन का प्रॉब्लम है वो काफ़ी जब से हम लोगों ने पूरी दुनिया में, बल्कि पाकिस्तान में 1980 से हम लोगों ने इस इंडस्ट्री को बूस्ट देना शुरू किया, और ये एक बेशक बहुत एक मुज़र सेहत चीज़ है, लेकिन एट द सेम टाइम हमें ये देखना है कि आपकी प्रेपरेशन क्या है इम्प्लीमेंटेशन से पहले। कोई भी जब लॉ इम्प्लीमेंट होता है कोई भी, तो आपको ऑल्टरनेट देना पड़ता है, आपको उस इंडस्ट्री को स्टैब्लिश करना पड़ता है। ऑल्टरनेट इन द सेंस कि जो लोग प्लास्टिक बैग्स इस्तेमाल कर रहे हैं शॉपिंग के लिए, वो और क्या इस्तेमाल और क्या, जैसा कपड़े के थैले हैं या बहुत सी ऐसी अशिया हैं जो हम सिर्फ कपड़े के थैले में भी नहीं डाल सकते हैं। तो आपको पूरी दुनिया में अगर आप देखें, अभी 2002 में बांग्लादेश में बैन किया गया, कीनिया में बैन किया गया, बाकी जगह बैन किया गया, लेकिन इसकी सस्टेनेबिलिटी तभी है जब आप ऑल्टरनेटिव्स का प्रोवाइड करें। अब यूरोप में एक वोटिंग के तहत उन्होंने, यूरोपियन यूनियन ने भी इसको बैन कर दिया है, लेकिन वो उसका इम्प्लीमेंटेशन 2021 में शुरू करेंगे। क्यों? क्योंकि उससे पहले वो उस इंडस्ट्री को बूस्ट करना चाहते हैं। हालांकि यूरोप में ऑल्टरनेट की इंडस्ट्री काफ़ी हद तक बूस्ट हुई है, जहाँ पे हम यूरोप में अगर दुकानों पे जाएं, आगे पीछे जाएं, तो हमें ऑल्टरनेट ज़रूर मिलते हैं। बल्कि एक अरसे से यूरोप
यूरोपियन और अमेरिकन जो जितने आप कहीं भी शॉपिंग करने जाएं तो आपको वहाँ पे प्लास्टिक का थैला, जैसे हमें यहाँ पे हर चीज़ एक की जगह 2 प्लास्टिक के थैले या 3 बड़े मज़े से दे देते हैं, तो वहाँ पे उसको जो है वो डिस्करेज करने के लिए ये कहते हैं कि आप अपना प्लास्टिक का थैला भी खरीदें। जी बिल्कुल। तो वो आपसे बल्कि पूछते हैं पहले कि आपको ज़रूरत है कि नहीं और कितने चाहिए, और फिर वो उसकी कीमत। और एक अंदाजे के मुताबिक प्लास्टिक का थैला हम अमूमन ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत भी मैक्सिमम हो तो 10 मिनट से ऊपर इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम दुकान से निकलते हैं कोई चीज़, थैला या हम डस्टबिन में डाल देते हैं, और अक्सर औकात लोग उसे ज़मीन पर फेंक देते हैं। और हमें ये समझने की ज़रूरत है कि प्लास्टिक नुज़रे सेहत क्यों है। देखिए कहीं ना कहीं एक तो ये डिग्रेड नहीं होता है, इसको सदियां लगती हैं और ये बहुत आम फहम बात है, लेकिन इसका ये कहाँ जाके जो है डिपॉजिट होता है, वो हमारे ओशंस में हो रहा है डिपॉजिट, और वहाँ जाके ये माइक्रो प्लास्टिक बन जाता है। माइक्रो से मुराद जहाँ ये छोटे छोटे ज़रों में आ जाता है, और वो फिर जो मरीन लाइफ है, जो मछलियाँ हैं बाकी हैं, वो उनको खाती हैं। तो आखिर में हम ये तो आप मरीन लाइफ की बात करें, अब तो लोग ये भी कहते हैं कि जो हम आम जिंदगी में या 24 घंटे के अंदर हमारे अंदर भी वो बहुत सा प्लास्टिक जो है हम इंजेस्ट कर रहे हैं इंसान, क्योंकि वो हवा के अंदर है, हमारे कपड़ों में है, हर जगह है। बिल्कुल। तो सिर्फ मरीन लाइफ का तो मसला नहीं है, शायद उससे ज़्यादा है। बिल्कुल। और हमारा एक और बड़ा इशू जो है पाकिस्तान में, वो वेस्ट सेग्रीगेशन का है। जब तक हम कूड़ा अलग-अलग नहीं करेंगे, क्योंकि देखें पूरी दुनिया में अब कूड़े से एनर्जी भी बनाई जा रही है, उसको रिसाइकल किया जा रहा है। मिसाल के तौर पे अगर आपका कागज़ है, उसे रिसाइकल्ड आपका पेपर भी आता है, या अगर प्लास्टिक है तो पूरी दुनिया में उसका, अगर यूरोप की बात की जाए तो वो भी से आज पिछले 10 सालों से उनका या ज़्यादा से उनका एक सिस्टम है जिसमें डिपॉजिट होता है, और वो जो प्लास्टिक की बोतल आप वापस करते हैं और आपको वो पैसे वापस मिल जाते हैं। तो कहने से ये मतलब कि हमें ये सारी प्रिपरेशंस करनी पड़ेंगी इससे पहले कि हम इसको इम्प्लीमेंट करें, क्योंकि नाफिज तो आप कर देंगे, लेकिन आप ये सोचें एक आम शॉपकीपर जिसके पास जो है, तो वो मोमी ये क्या हुकूमत ने जो प्रिपरेशन आप बार बार कह रही हैं वो 14 अगस्त के लिए की हुई है, या 14 अगस्त के बाद वो शुरू करेंगे ये प्रिपरेशन करना? देखिए असल में डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ में यही फ़र्क है। अक्सर जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो चीज़ जब इम्प्लीमेंट करती हैं तो वो पहले अपनी पूरी, अभी इलेक्ट्रिक कार्स के ऊपर वो शिफ्ट हो रहे हैं, तो उन्होंने पहले पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर उसका क्रिएट किया है। हमारे इधर ये है कि हमें जल्दी भी है इस चीज़ की, लेकिन हमारे पास रिसोर्सेज भी नहीं है कि हम उसके लिए उस तरह से प्रिपेयर कर सकें जैसे कि डेवलप्ड कंट्रीज़ प्रिपेयर कर चुकी हैं। उसके अलावा आपका बिहेवियरल चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए, जो अभी एक आम बंदे को नहीं पता। अगर आप भी जाएंगी मार्केट में, आप एक शॉपकीपर से पूछें तो उन्हें भी नहीं अभी मालूम कि हमें इसको एहसास नहीं है कि ये कितनी अहम चीज़ है, इसको इस्तेमाल तो ये प्रिपरेशन अभी थोड़ी सी मैं कहूँगी वीक है। लेकिन पूरी दुनिया में हमने यही देखा है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में एक डिक्टेटोरियल, या मैं ऐसे कहूँगी कि इसको नाफिज किया गया है। और मैं इस चीज़ को बिल्कुल डिस्काउंट नहीं करूँगी कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऑल्टरनेट देना ज़रूरी है। हाँ, एक और आर्ग्यूमेंट आता है कि आपका लेबर इसके अंदर इंगेज्ड है, इंडस्ट्री इंगेज्ड है, आप लोगों की नौकरियाँ चली जाएंगी। तो मैं इस चीज़ को प्लास्टिक सिंगल यूज़ प्लास्टिक बैग अगर ख़त्म कर देंगे, लेकिन मैं इसको वाजे करती जाऊँ कि जो प्लास्टिक इंडस्ट्री है वो सिर्फ सिंगल यूज़ पॉलीथीन बैग नहीं बना रही है, वो और भी बहुत सी चीज़ें बना रही हैं जिनको अभी हमने बैन नहीं किया। वो चीज़ें ऐसी हैं जो मेडिकल उसमें यूज़ होती हैं, या आपके गार्बेज बैग्स हैं फॉर एग्जांपल बड़े वाले, तो भी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो बैन नहीं की गई हैं। तो इतना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट के हवाले से इसका नुकसान नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया मोमी साहिबा, आपने हमसे तफसील से बात की। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।